एक मतला और पांच छह शेर। मतला समाप्त फरमाए कि उनको दुख पहुंचा गई ये एक खबर अखबार में, कि उनको दुख पहुंचा गई ये एक खबर अखबार में, आज फिर जश्ने विला है रोजे सरकार में, आज फिर जश्ने विला है रोजे सरकार में, उनको दुख पहुंचा गई ये खबर अखबार में, आज फिर जश्ने विला है रोजे सरकार में। हौसला अफजाई, हौसला अफजाई के आज फिर जश्ने विला है रोजे सरकार में। और यहाँ से अशार समाप्त फरमाए हजरात के मधे अहले बैत में ये दो शरफ मुझको मिले, समाप्त के मधे अहले बैत में ये दो शरफ मुझको मिले, एक असर लहजे के अंदर सादगी अशार में, मधे अहले एक कसर लहजे के अंदर सादगी अशार में। हजरात ये शेर भी समाप्त फरमाएं कि किस लिए, देखें एक सवाल है कि किस लिए तब्दील होते हैं गिलाफों पर गिलाफ, समाप्त फरमाएं कि किस लिए तब्दील होते हैं गिलाफों पर गिलाफ, ऐसा क्या है खाने काबा तेरी दीवार में, किस लिए तब्दील होते हैं गिलाफों पर, हौसला अफजाई, हौसला अफजाई कि किस लिए तब्दील होते हैं गिलाफों पर गिलाफ, ऐसा क्या है कि किस लिए तब्दील होते हैं गिलाफों पर गिलाफ, ऐसा क्या है खाने काबा तेरी दीवार में, कि ऐसा क्या है खाने काबा तेरी दीवार में। और समाप्त फरमाए हजरात के इस जमीन पर खत्म कर दे हम अजादारों की नस्ल, शेर समाप्त फरमाए हालात हाजरा के जिल में है कि इस जमीन पर खत्म कर दे हम मजादारों की नस्ल, जिंदगी इतनी कहां है खंजरों की धार में, कि इस जमीन पर खत्म कर दे हम मजादारों की नस्ल, जिंदगी इतनी कहां है खंजरों की धार में। और ये शेर भी समाप्त फरमाएंगे तुम हमें इन अबरुओं से क्या डराओगे भला, समाप्त फरमाएंगे कि तुम हमें इन अबरुओं से क्या डराओगे भला, अपने चेहरे देखते रहते हैं हम तलवार में, कि तुम हमें इन अबरुओं से क्या डराओगे भला, अपने चेहरे देखते रहते हैं हम तलवार में। और एक सलवात की गुजारिश है और चार पांच शेर और शिरकत हो गई कि ये कोई आम महफिल कब है, ये जश्ने इमामत है, समाप्त फरमाएं हजरात जल्दी जल्दी चार पांच शेर ज़हमत इमाम नैयर साहब कि ये कोई आम महफिल कब है, ये जश्ने इमामत है, चरागों की नहीं इज्जा सितारों की जरूरत है, कि चरागों की नहीं इज्जा सितारों की जरूरत है। और कारी साहब ये हुस्ने मतला समाप्त फरमाएं, हौसला अफजाई हुस्ने मतला समाप्त फरमाएं के सरे महफिल मेरे होठों पर एक सादा सी मिधत है, के सरे महफिल मेरे होठों पर एक सादा सी मिधत है, न कुछ मंसूबा बंदी है न लफ्जों में सियासत है, के सरे महफिल मेरे होठों पर एक सादा सी मिधत है, न कुछ मंसूबा बंदी है न लफ्जों में सियासत है, ना कुछ मंसूबा बंदी है न लफ्जों में सियासत है। हजरत के शेर से हौसला कि ना कुछ मंसूबा बंदी है न लफ्जों में सियासत है, और सुखनवर हूँ
مگر ہاں کوئی خوش فہمی نہیں مجھ کو کہ سخنور ہوں، مگر ہاں کوئی خوش فہمی نہیں مجھ کو، خدا کا شکر ہے لہجہ ذرا سا خوبصورت ہے، خدا کا شکر ہے کہ لہجہ ذرا سا خوبصورت ہے، کہ خدا کا شکر ہے لہجہ ذرا سا خوبصورت ہے۔ اور سماعت فرما دیکھیں، ایک شعر پیش کر رہا ہوں حضرات، دیکھیں اتحاد صرف اسی فرش پر ہو سکتا ہے، اور وہ فرش اعضا ہو یا فرش مجلس، ایک رخ پیش کیا ہے۔ سماعت فرمائیں، اتحاد کا ایک ثبوت پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں کہ یہ فرش ذکر اہل بیت کا اعجاز ہے، دیکھو سماعت فرمائیں قاری صاحب کہ یہ ذکر، یہ فرش ذکر اہل بیت کا اعجاز ہے، دیکھو میں اس کے پاس بیٹھا ہوں جسے مجھ سے عداوت ہے، حوصلہ افزائی کہ یہ فرش ذکر اہل بیت کا اعجاز ہے، دیکھو میں اس کے پاس بیٹھا ہوں، میں اس کے پاس بیٹھا ہوں جسے مجھ سے عداوت ہے، میں اس کے پاس بیٹھا ہوں جسے مجھ سے عداوت ہے۔ اور شعر سماعت فرمائیں کہ مجھے ایک روز وہ بھی برسرے ممبر نظر آیا، سماعت فرمائیں حضرات، یہ بھی ایک سچائی ہے، سماعت فرمائیں کہ مجھے ایک روز وہ بھی برسر ممبر نظر آیا جو مجھ سے پوچھتا تھا محفلوں کی کیا ضرورت ہے، کہ مجھے ایک روز وہ بھی برسر ممبر نظر آیا جو مجھ سے پوچھتا تھا محفلوں کی کیا ضرورت ہے، جو مجھ سے پوچھتا تھا محفلوں کی کیا ضرورت ہے، مجھے ایک روز وہ بھی برسر ممبر نظر آیا جو مجھ سے پوچھتا تھا محفلوں کی کیا ضرورت ہے۔ اور حضرات یہ سلسلے کا شعر کہ سماعت فرمائیں کہ میں ایک مداح اہل بیت ہوں یہ علم ہے، لیکن سماعت فرمائیں، دو شعروں کی زحمت ہے، سماعت فرمائیں کہ میں ایک مداح اہل بیت ہوں یہ علم ہے مجھ کو، یہ علم ہے لیکن، میں ایک مداح اہل بیت ہوں یہ علم ہے لیکن، مجھے خود بھی نہیں معلوم میری کتنی قیمت ہے، کہ مجھے خود بھی نہیں معلوم میری کتنی قیمت ہے۔ اور آخری شعر و اجازت کہ ہمیں تم زندگی کے راستوں سے کیا ڈراؤ گے، آخری شعر عقیدت کا شعر فرید صاحب کہ ہمیں تم زندگی کے راستوں سے کیا ڈراؤ گے کہ ہم کو ہر قدم پر یا علی کہنے کی عادت ہے،